यहाँ पर हमने नून को क्यों नहीं पढ़ा? पीछे हमने या को भी पढ़ा था और नून को भी पढ़ा था, लेकिन यहाँ पर दो मीम इकट्ठी आ रही हैं, दो गुन्ने इकट्ठे होंगे, दो मीम को हम चार मीम पढ़ेंगे। को दो बार पढ़ना है, स्वाद को मोटा करके पढ़ना है, स्वाद को सख्ती के साथ पढ़ना है, और या को भी छोड़ देना है, अलिफ को भी छोड़ देना है, और लाम को भी छोड़ देना है। लोग कंफ्यूज होते हैं कि नून को यहाँ पर पढ़ा जाए या को, क्योंकि पिछली वीडियो में मैंने आपको एक छोटी सी नून के बारे में बताया था कि जिसमें मैंने आपको कहा था कि इस नून को वाक़िफ़ की सूरत में नहीं पढ़ते, वासल की सूरत में पढ़ते हैं। तो उसी बा तो इसको सही पढ़ने का तरीका क्या है? अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के सबक में हम पारा नंबर 19 में 6 ऐसे मुश्किल तरीन अल्फाज हैं जिनको हमने आसान तजवीद के साथ पढ़ना सीखना है। तो यहाँ पर 90% लोग गलती करते हुए पढ़ते हैं अबत्ता। इसको सही पढ़ने का तरीका क्या है? और यहाँ पर बहुत से लोग कंफ्यूज होते हैं, दो या इकट्ठे आ रहे हैं, एक या नीचे और एक या ऊपर है, इन दोनों को किस तरह पढ़ना है? और यहाँ पर देखें तो वाक़फ़ की सूरत में इस लाम के ऊपर तशदीद है, और तशदीद वाले हर्फ के ऊपर वक्फ किस तरह किया जाता है? तीन तशदीद इकट्ठी एक ही लफ्ज़ में आ जाएँ तो उनको किस तरह पढ़ना है? आज के सबक में इसके बारे में मैं आपको मुकम्मल समझाऊँगा। चलें सबक शुरू करते हैं, गौर से सुनिएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ील लहा उदख़ुलिस सरह फलम्मा काफ़ या ज़ेर क़ी लाम ज़बर ला, क़ीला लाम ज़बर ला, क़ीला ला हा दाल ज़बर हद, क़ीला लहद ख़ा पेश खु लाम स्वाद ज़ेर लिस, खुलिस स्वाद रा ज़बर स्वर हा ज़बर हा, खुलिस स्वरहा। हा को हमने दाल से मिलाना है, दाल के ऊपर कलकला करना है, और दाल से पहले दो अलिफ आ रही है, इन दोनों को आपने छोड़ देना है। और लाम को हमने स्वाद के साथ मिलाना है, स्वाद को दो बार पढ़ना है, स्वाद को मोटा करके पढ़ना है, स्वाद को सख्ती के साथ पढ़ना है, और या को भी छोड़ देना है, अलिफ को भी छोड़ देना है, और लाम को भी छोड़ देना है। किस तरह? लाम स्वाद ज़ेर लिस, आगे स्वाद को रा से मिलाएं, स्वाद रा ज़बर स्वर हा ज़बर हा, स्वरहा। और यहाँ पर देखें वक्फ़े जायज़ की अलामत है। ये जो जीम का साइन होता है ना, ये हमारे पास ऑप्शन होता है रुकने का और आगे तिलावत को कंटिन्यू भी करने का। तो जब आप यहाँ पर रुकेंगे तो 90% लोग गलती करते हैं। क्यों? क्योंकि दो हरूफ इकट्ठे साकिन हो जाएंगे। किस तरह? जब भी हम किसी हर्फ के ऊपर वक्फ करते हैं तो वक्फ की सूरत में वो हर्फ साकिन हो जाता है। कौन सा हर्फ साकिन होता है? जिसके ऊपर ज़बर ज़ेर पेश हो, दो पेश और दो ज़ेर हो, तो वो हर्फ क्या करते हैं? हम साकिन कर देते हैं। यहाँ पर हा के ऊपर ज़बर है, ज़बर ख़त्म हो जाएगी, हा के ऊपर जिस्म आ जाएगी, रा भी साकिन हो जाएगा और हा भी साकिन हो जाएगा। दो साकिन हरूफ इकट्ठे किस तरह पढ़ने हैं? और वास्ल की सूरत में पढ़ेंगे स्वारहा। आगे नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। यहाँ पर देखें तो ज़्यादातर लोग यहाँ पर कंफ्यूज होते हैं कि नून के नीचे ज़ेर है और या के ऊपर ज़बर है, नून नीचे है और या ऊपर है। इसको किस तरह पढ़ना है? पहले इस आयत की तिलावत करते हैं। फलम्मा जाअ सुलैमान क़ाल अतुमिद्दूननि बिमालिन फमा आतानियल्लाहु खैरुम मिम्मा आताकुम। फा ज़बर फा, मीम अलिफ मद ज़बर मा, फमा छोटी मद है, तीन अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। हमजा खड़ा ज़बर आ, ता खड़ा ज़बर ता, आ ता नून ज़ेरनी, या लाम ज़बर यल, आतानी यल। अलिफ के ऊपर खड़ा ज़बर आ गया है, अब ये अलिफ अलिफ नहीं रही, हमज़ा में तब्दील हो गई है। इसको हम पढ़ेंगे हमज़ा, ठीक है। और इसको भी एक अलिफ के बराबर खींचेंगे, ता को भी एक अलिफ के बराबर खींचेंगे। इन दोनों को खींचने की जो मिकदार है ना, वो बराबर है, सेम है। किस तरह? आता। नून को भी आपने पढ़ना और या को भी आपने पढ़ना है। ज़्यादातर लोग कंफ्यूज होते हैं कि नून को यहाँ पर पढ़ा जाए या को, क्योंकि पिछली वीडियो में मैंने आपको एक छोटी सी नून के बारे में बताया था कि जिसमें मैंने आपको कहा था कि इस नून को वाक़िफ़ की सूरत में नहीं पढ़ते, वासल की सूरत में पढ़ते हैं। तो उसी वीडियो से रिलेटेड ही है कि यहाँ पर ऊपर या आ रहा है, तो हम क्या करेंगे? इस या को पढ़ेंगे, ठीक है ना। ये या आपने नहीं छोड़ना, ना वाक़िफ़ की सूरत में ना वासिल की सूरत में, क्योंकि यहाँ पर वाक़िफ़ का तो कोई साइन नहीं है। तो हम क्या करेंगे? इसको किस तरह पढ़ेंगे? फमा आतानियल्लाहु खैरुम मिम्मा।
یہاں پر دو میم اکٹھی آ رہی ہیں، دو گننے اکٹھے ہوں گے، دو میم کو ہم چار میم پڑھیں گے۔ کس طرح چار میم پڑھیں گے؟ را کو اس میم کے ساتھ ملائیں گے، پھر اس میم کو اس میم کے ساتھ ملائیں گے، اور پھر اس میم کو اس الف کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے۔ کس طرح؟ خا یا زبر خی، را میم دو پیش رم، میم میم زیر میم، میم الف مد زبر مان، خیر مما آتاکم۔ آگے نیکسٹ کی طرف چلتے ہیں۔ قد کذبوا فسیأتیہم انباء، بہت سے لوگ اس کو پڑھتے ہیں انباء، تو اس کو صحیح پڑھنے کا طریقہ کیا ہے؟ فا زبر فا، سین زبر سا، فاسا، یا حمزہ زبر یا، تا یا زیر تی، فسیأتی، ہا میم زیر ہم، فسیأتیہم۔ یہ دیکھیں الف کے اوپر جزم آ گئی ہے، تو میں نے پیچھے آپ کو بتایا نا کہ الف کے اوپر زبر زیر پیش آ جائے تو یہ الف نہیں رہتی، حمزہ میں تبدیل ہوتی ہے، لیکن یہاں پر الف کے اوپر جزم آ گیا تو پھر بھی اب ہم یہاں پر اس کو کس طرح پڑھیں گے؟ جھٹکے کے ساتھ پڑھیں گے، لیکن پڑھیں گے حمزہ، کس طرح؟ یا حمزہ زبر یا، اس کو ہم نے یا الف حمزہ اس طرح نہیں پڑھنا، ٹھیک ہے نا؟ آپ نے پڑھنا ہے یا حمزہ زبر یا، فسیأتیہم، حمزہ میم زبر ام، با ماد کھڑا زبر با، ام با، حمزہ پیش او، ام با او۔ یہاں پر ہم نے نون کو کیوں نہیں پڑھا؟ پیچھے ہم نے یا کو بھی پڑھا تھا اور نون کو بھی پڑھا تھا، لیکن یہاں پر ہم نے نون کو نہیں پڑھا اور میم کو پڑھا ہے۔ کیوں پڑھا ہے؟ کیونکہ ہم نے یہاں پر ایک قاعدہ اپنے ذہن میں رکھنا ہے، یہاں پر ایک قاعدہ اپلائی ہو رہا ہے، نون ساکن اور تنوین کا قاعدہ ہے جس کا نام ہے اقلاب۔ اقلاب کا مطلب ہوتا ہے بدلنا۔ نون ساکن یا تنوین کے بعد اگلا حرف اگر با آ جائے تو ہم نون کی آواز کو میم کی آواز میں بدل دیتے ہیں، یعنی کہ یہ نون ختم ہو جائے گی، ہم حمزہ کو میم کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے۔ کس طرح پڑھیں گے؟ ام با او، آپ نے او نہیں پڑھنا۔ کیوں نہیں پڑھنا ہے؟ کیونکہ الف اور جو نیچے واو ہے نا، یہ دونوں نہیں پڑھے جائیں گے، اس کو پڑھیں گے ام با او بما کانوا بہ یستہزئون۔ ابتا، بہت سے لوگ پڑھتے ہیں ابادتا، صحیح پڑھنے کا طریقہ کیا ہے؟ ہجے کر کے میں سمجھاتا ہوں آپ کو۔ حمزہ نون زبر ان، عین با زبر عب، با تا زبر بت، ان ابت۔ یہاں پر کیا کرنا ہے؟ عین کو با کے ساتھ ملانا ہے اور پھر اس با کو تا کے ساتھ ملانا ہے، با کے اوپر سختی کرنی ہے، تا کے اوپر بھی سختی کرنی ہے، تا کو بھی دو بار پڑھنا ہے اور با کو بھی دو بار پڑھنا ہے۔ کس طرح؟ ان ابتا، ان عبت بنی اسرائیل۔ یہاں پر مد منفصل ہو رہی ہے، یہاں پر مد متصل ہو رہی ہے۔ مد منفصل کی پہچان کیا ہے؟ یہ ایک تو چھوٹی لکھی ہوگی اور دوسری کہ یہ جو حمزہ ہے نا یہ اگلے کلمے میں ہوگی، اور مد جو ہے نا متصل وہ کیا ہوتی ہے کہ بڑی لکھی ہوئی ہوتی ہے اور حمزہ اسی کلمے میں ہوتی ہے۔ یہ ایک لفظ ہے بنی، یہ الگ ہے، اور اسرائیل الگ ہے۔ اسرائیل میں دیکھیں تو حمزہ اسی کلمے میں ہے، اس کو ہم نے 5 الف کے برابر کھینچنا ہے، اس کو 3 الف کے برابر کھینچ کر پڑھنا ہے۔ آگے آ جائیں، یہاں پر دیکھیں اس کو ہم نے کس طرح پڑھنا ہے؟ لِنُحْيِيَ، اور جب ہم یہاں پر وصل پڑھیں گے تو پڑھیں گے لِنُحْيِيَ۔ یہ جو لام ہے نا اگر یہ آیات کے اوپر آ جائے تو پھر ہم کیا کریں گے کہ اس کا جو رولز ہے نا اس کو آپ نے کیا کرنا ہے؟ فالو نہیں کرنا۔ کیوں؟ کیونکہ آیات کا بھی سائن ساتھ میں ہے، تو وقف بھی کر سکتے ہیں اور واصل بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اگر یہ لام کسی آیات کے درمیان میں آ جائے تو پھر ہم اس کو فالو کریں گے۔ اس لام کا مطلب ہے نہیں، یعنی کہ آپ یہاں پر سٹاپ نہیں کر سکتے، اور جب ہم یہاں پر سٹاپ کریں گے تو اور جب ہم وصل پڑھیں گے تو لِنُحْيِيَ، یہاں پر ہم نے یا کو نہیں چھوڑنا اور نہ اس یا کو چھوڑنا، دونوں یا کو پڑھیں گے۔ کس طرح؟ لِنُحْيِيَ بِهِ بَلْدَةً مَيْتًا وَنُسْقِيَهُ۔ آگے لاسٹ کی طرف چلتے ہیں، یہاں پر بہت سے لوگ غلطی کرتے ہیں، اس کو پڑھتے ہیں مد الذل، تو صحیح پڑھنے کا طریقہ کیا ہے؟ میم دال زبر مد، دال ضا زبر دز، مد ضا لام زیر ظل لام زبر لا، مد الظل۔ اور جب آپ نے یہاں پر وقف کرنا ہے تو لام کے اوپر جو زبر ہے نا یہ ختم ہو جائے گی، اور لام کو بھی 2 بار پڑھیں گے، ضا کو بھی 2 بار پڑھیں گے، دال کو بھی 2 بار پڑھیں گے، لیکن جب ہم نے تشدید والے حرف کے اوپر وقف کرنا ہوتا ہے نا تو پھر اس کے اوپر سختی بھی ہوتی ہے۔ کس طرح پڑھیں گے؟ مد الظل، مد الظل۔